अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे यूरोप के नए प्रोग्राम की। कुछ नई तफसील जो है वो जारी की गई है। काफी अहम अपडेट है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद स्पेन इमिग्रेशन खुलने के इम्कानात कितने हैं, इस पे काफी दोस्तों के कमेंट्स आ रहे हैं, इसको कवर करूंगा। रेंता और बच्चों की इमदाद, इस पे भी काफी अहम कुछ कमेंट आए हैं जिसके बारे में मैं जरूरी समझता हूं कि बहुत सारे दोस्तों को, बहुत सारे लोगों को इसकी इन्फॉर्मेशन नहीं है। इसके बारे में डिटेल से बात करूंगा। नौजवानों के लिए एक नई इमदाद की अनाउंसमेंट की है, ये लाजमी तौर पे जानिएगा और इससे फायदा उठाइएगा। वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक जो हैं वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जिनको क्लिक करके आप खुद भी रीड कर सकेंगे। नंबर 1 तो यूरोप के जो नए प्रोग्राम की कुछ नई तफसील जारी की गई है, इसका लिंक नंबर 1 आपको मिल जाएगा। उसके बाद नौजवानों के लिए जो नई इमदाद है, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इन दोनों लिंक्स को आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है, लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को लाइक करें। सबसे पहले तो बात करते हैं कि यूरोप के नए प्रोग्राम की जो नई तफसीलात जारी की गई हैं, वो तफसीलात क्या हैं। मजीद डिटेल के लिए नीचे आप लिंक जो है, लिंक नंबर 1, उसको क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। यूरोप के नए प्रोग्राम की जो मजीद तफसील जारी की गई है, उसके मुताबिक मैंने आज से तकरीबन एक हफ्ता पहले या 4-5 दिन पहले एक अहम न्यूज आप लोगों के साथ शेयर की थी, जिसमें ये कहा गया था कि एक रेजिडेंसी कार्ड जो है वो तमाम यूरोप के लिए कारआमद होगा। उस पर काफी दोस्तों के कमेंट आए कि क्या हम नॉर्वे में उस कार्ड पे काम कर सकेंगे, क्या हम आयरलैंड में उस कार्ड पे काम कर सकेंगे, क्योंकि ये इस वक्त जो है वो एक्सेप्ट नहीं कर रहे। इवन के ईयू कार्ड भी आपके पास हो तो उस पे भी आपको काम की इजाजत नहीं है, ना ही नॉर्वे में और ना ही आयरलैंड में। अब यहाँ पे जो सबसे अहम अपडेट है वो ये है कि यूरोपीय यूनियन, अगर पूरी यूरोपीय यूनियन के लिए ये कार्ड लॉन्च किया जाता है तो फिर तो आपके लिए पूरी यूरोपीय यूनियन में नॉर्वे भी शामिल होगा और आयरलैंड भी शामिल होगा। अगर ये पूरी यूरोपीय यूनियन के लिए नहीं, सिर्फ शेंजन के लिए ये कार्ड जो है वो अनाउंस किया जाता है, जैसे कि पहले कार्ड ऑलरेडी एक परमानेंट रेजिडेंसी पे आप काम कर सकते हैं दूसरी शेंजन स्टेट्स में, तो फिर ये नॉर्वे और आयरलैंड के लिए भी कारआमद नहीं होगा। लेकिन आज जो नई तफसीलात जारी की गई हैं, इससे ये ऐसा लग रहा है कि ये कार्ड काफी ज्यादा अहमियत का हामिल होकर आने वाले वक्त में इससे बहुत ज्यादा इमिग्रेंट्स को फायदा पहुंचने वाला है। असल में बहुत सारे मालिक ऐसे हैं जो इमिग्रेशन भी ओपन नहीं करना चाहते, और जो उनके मालिक में इमिग्रेंट हैं वो स्किल बेस भी नहीं है, उनकी जरूरियात भी पूरी नहीं कर पाते, तो उनकी तरफ से ये प्रोग्राम पे खास तौर पे फोकस किया जा रहा है। असल में इन्होंने जो ईयू कार्ड निकाला था, जिसको ये यूनियन यूरोपियन तरखीता भी बोलते हैं, वो जब कार्ड निकाला था उसका ये फायदा था इनको कि वो ममालिक जहाँ पे ज्यादा इमिग्रेंट रहते हैं और वहां पे बेरोजगारी है, वो वहां से मूव करें उन ममालिक की तरफ जहां पे उनको वर्कर्स की जरूरत है। इस तरह से मुनसफाना तकसीम होगी शेंजन स्टेट्स के दरमियान। तो उसमें जो है वो बहुत ज्यादा कमी देखने में आई है, अब लोग मूव नहीं हो रहे। यही इस रिपोर्ट में कहा गया है, जो नीचे मैं आपको रिपोर्ट लिंक दे रहा हूं। उस रिपोर्ट में कहा गया है कि सिर्फ 4% के करीब जो इमिग्रेंट हैं वो उस कार्ड पे मूव होते हैं और बाकी वहां से मूव होना पसंद नहीं करते। अब ये जो नया कार्ड निकाला गया है, असल में ये उन ममालिक की अपनी भी मजबूरी है कि उनको वर्कर्स की जरूरत है, और वो वर्कर जो ऑलरेडी यूरोप के किसी न किसी मुल्क में सेटल हैं, वो एक मुल्क से दूसरे मुल्क में अगर ट्रेवल करके काम की गरज से जाएंगे तो उससे ज्यादा बेनिफिट होगा शेंजन स्टेट्स को। टैक्स के मामलात में बेहतरी आएगी और इनकी जो लेबर मार्केट में प्रॉब्लम्स हैं वो भी सॉल्व होंगी। तो इस तरह से जो है ये अब ज्यादा फोकस करेंगे इस रेजिडेंसी कार्ड पे, और इस रेजिडेंसी कार्ड के मिलने के बाद आप दूसरी शेंजन स्टेट्स में बहुत आसानी के साथ ट्रेवल कर सकेंगे, काम कर सकेंगे। तो दोस्तों ये थी अपडेट, जो कि आने वाले वक्त में इसकी मजीद तफसीलात आ सकती हैं। जो मैंने आप लोगों के साथ पिछली न्यूज शेयर की थी उसका ये तसलसल है। ये नेक्स्ट अभी उसकी कंफर्मेशन आ चुकी है और लिंक भी नीचे दस्तियाब है, आप खुद भी रीड कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं स्पेन इमिग्रेशन खुलने के इम्कानात कितने हैं। इस पे काफी दोस्तों के कमेंट आ रहे हैं, खासतौर पे वो दोस्त जो यहाँ पे नहीं रहते, दूसरी कंट्रीज में रहते हैं,
اور وہ اس انتظار میں ہیں کہ یہاں پہ اناؤنسمنٹ ہو اور وہ وہاں سے یہاں پہ آئیں. تو ایک چیز تو آپ نے لازمی طور پہ ذہن میں رکھنی ہے کہ اب تک جب بھی امیگریشن اوپن ہوئی ہے یا اناؤنسمنٹ ہوئی ہے تو اسپین نے کم سے کم 6 مہینے کی پترونہ میں تو مانگی ہے. جب بھی ہسٹری میں جب لاسٹ 2005 میں امیگریشن اوپن ہوئی تھی اس وقت بھی 6 مہینے کی پترونہ میں تو لازم تھی. اگر آپ کے پاس 6 مہینے کی پترونہ میں تو ہے تو آپ امیگریشن میں پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں, ورنہ آپ پارٹیسپیٹ نہیں کر سکتے تھے. تو آنے والے وقت میں بھی یہ ذہن میں رکھیں کہ ایسا ممکن نہیں ہوگا کہ آپ وہاں سے اچانک آئیں اور یہاں پہ آ کے پیپر اپلائی کریں اور پیپر لیں اور پھر واپس چلے جائیں اور اس طرح سے آپ کے یہ پیپر بھی چلتے رہے اور وہاں بھی آپ کام کرتے رہیں. ایک کنٹری آپ کو چھوڑنا پڑے گی یا پیپروں کو جو ہے وہ اہمیت دینا ہوگی یا کام کو. اب یہاں پہ ایک بہت چیز اہم آپ کے لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جب امیگریشن کلوز ہوتی ہے آخری 24 گھنٹے یا 48 گھنٹے اس وقت یہ اناؤنسمنٹ کر دی جاتی ہے کہ جو لوگ بھی اس وقت ملک میں انٹر ہیں وہ جو ہے وہ انٹری کے لیول پہ 6 مہینے کے بعد پترونہ میں تو نہیں بھی چلی تو وہ جو ہے وہ پیپر جمع کروا سکتے ہیں. وہ اس صورت میں ہوتا ہے جب گورنمنٹ نے سوچا ہے فار ایگزامپل ہم نے 5 لاکھ کو لیگل کرنا ہے لیکن 4 لاکھ کی انٹری ہوئی ہے تو وہ اس وقت یہ کہہ دیتے ہیں. لیکن اگر تعداد آلریڈی پہلے سے زیادہ ہو تو وہ پھر یہ نوبت نہیں آتی. اس وجہ سے آپ نے اپنی تیاری کرنی ہے. امیگریشن کھلنے کی جہاں تک امکانات کی بات ہے فی الحال معدوم ہو چکے ہیں, بہت زیادہ امکانات نہیں ہیں. یہ ریگوز کے جو قوانین ہیں ان سے زیادہ فائدہ اٹھانے کی کوشش کریں. جب تک پسوئی کی حکومت ہے اس کے اندر اپنے معاملات جو ایسے ہیں جیسے امیگریشن لینے والا, نیشنلٹی لینے والا, فیملی بنوانے والا, اس طرح کی جو معاملات ہیں جلد سے جلد نپٹانے کی کوشش کریں اگر آپ ایلیجیبل ہیں ان تمام کاموں کے لیے. ادروائز آنے والے وقت میں اگر کسی اور پارٹی کی حکومت آتی ہے جس کے بہت زیادہ چانسز ہیں تو اسپین میں بھی ہو سکتا ہے کہ پرتگال اور اٹلی کی طرح کافی زیادہ ریسٹرکشنز بڑھ جائیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں رینتے کی. رینتا اور بچوں کی امداد کے بارے میں کچھ اہم اپڈیٹ, کچھ اہم کمنٹ آئے ہیں دوستوں کے جس میں میں بات کرنا چاہوں گا. ایک دوست نے کہا کہ رینتے میں کیا جو بچوں کی امداد ہے اس کے بارے میں اگر ہم نہیں لیتے تو کیا رینتا جو ہے اس میں ہماری کٹوتی یا اس میں اضافہ ہوتا ہے. یہ اب آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ رینتے سے ریلیٹڈ جو ڈپارٹمنٹ ہیں وہ سب سے بڑا ڈپارٹمنٹ ہے اسندہ. اسندے کی اگر کوئی بھی امداد ہے جو کہ آپ لے رہے ہیں یا اس میں مسٹیک ہوئی ہے اسندے کی طرف سے یا آپ کی طرف سے آپ نے نہیں لے سکے یا آپ کی طرف اضافی آ چکی ہے, بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے, تو جب آپ کا رینتا ڈکلیئر ہوگا اس وقت وہ تمام کمی بیشی وہ پوری کر دیں گے. فار ایگزامپل میں یہاں پہ دینا چاہوں گا ایگزامپل, اگر آپ کے پاس ترخیتا نمروسا خنرال ہے اگر تو پھر آپ کو آپ کا آلتا چلتا ہونا چاہیے تو 100 یورو ہر مہینے آپ کو ملتا ہے. اور اگر آپ کا جو ترخیتا ہے جو ریزیڈنسی کارڈ ہے جو ترخیتا نمروسا ہے سوری وہ اگر اسپیسیال ہے آپ کے پاس تو پھر کیا ہوتا ہے کہ پھر آپ کو جو ہے وہ 200 یورو ملتا ہے. اب یہاں پہ کچھ دوستوں کی طرف سے کمنٹ آیا ریزیڈنسی کارڈ سے ریلیٹڈ. ریزیڈنسی کارڈ کا اس میں عمل دخل نہیں ہے, آپ کا صرف لیگل سٹیٹس یہاں پہ ہونا چاہیے, خواہ آپ کے پاس ٹیمپریری ہے, پرماننٹ ہے, پاسپورٹ ہے, یہاں کا نیشنلٹی ہے, یہ میٹر نہیں کرتا. جب رینتا ڈکلیئر ہوگا اگر اس میں کوئی کمی بیشی ہوگی 100 یورو کی یا 200 یورو کی تو وہ پوری کر دی جائے گی. لیکن انگریسوں مینیمم ویتال باقی سہولیات سوسیال کی جو امدادیں ہیں وہ آپ نے وہیں پہ ڈیل کرنی ہے, وہیں اپلائی کرنی ہے. انس کا ڈپارٹمنٹ ہے جس کے ذریعے آپ نے یہ سارا کام کرنا ہے, اس کا رینتے کے ساتھ کوئی بھی لینا دینا نہیں ہے. ایک نئی اناؤنسمنٹ دوستو اناؤنس کی ہے نوجوانوں کے لیے حکومت نے, جو میں آپ لوگوں کے لیے لے کے آیا ہوں. لنک نمبر 2 نیچے موجود ہے, آپ اس کو خود بھی کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے. اصل میں یہ جو امداد ہے وہ ملے گی اگر آپ موٹر سائیکل کا چھوٹا لائسنس کرنا چاہتے ہیں, اگر آپ کار کا لائسنس کرنا چاہتے ہیں, اگر آپ جو ہے وہ بس کا لائسنس کرنا چاہتے ہیں, کمیون کا لائسنس کرنا چاہتے ہیں. اس کی ڈیفرنٹ امدادیں جو ہیں حکومت نے اناؤنس کی ہیں. یہ امدادیں 18 سال سے 30 سال کے نوجوانوں کے لیے اناؤنسمنٹ کی گئی ہے. یہ آپ امدادیں لے سکتے ہیں, لیکن اس کے لیے آپ کو یہ لائسنس لازمی طور پہ کرنا ہوگا. کچھ ان کی ریکوائرمنٹس ہیں جو پوری کرنا ہوں گی. نیچے لنک موجود ہے. یہ جو میں نیچے لنک آپ کو لے کے آیا ہوں یہ خاص ایریا کا, لیکن نیشنل لیول پہ بھی ڈی جی ٹی نے
اور حکومت نے اس کی اناؤنسمنٹ کر دی ہے. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.